मेजबान हाया जावेद का सलाम अर्ज है। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। 31 अगस्त 2026 ईस्वी बमुताबिक 25 सफर मुजफ्फर 1446 हिजरी बरोज शनिचरवार। नाज़रीन डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नजर। पाकिस्तान के साथ बिला तातुल बातचीत का दौर खत्म हो गया। हम खामोश रहने वाले नहीं। हम अब दहशतगर्दी और बातचीत को एक साथ नहीं देख सकते। पाकिस्तान मुज़ाकरात चाहता है तो अपनी पॉलिसी पर नजरसानी करे। जम्मू कश्मीर से दफा 370 की मनसूख के साथ ही इसे मुल्क में मुकम्मल तौर पर जम कर दिया गया। SJ शंकर। जम्मू कश्मीर से दफा 370 हमेशा के लिए खत्म। इसकी वापसी का कोई इम्कान नहीं। असेंबली इलेक्शन सिर्फ इंतखाब नहीं बल्कि कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस इत्तेहाद के खिलाफ आंदोलन है। लोगों को फैसला करना होगा कि नौजवानों को पत्थर के साथ सड़कों पर लाना चाहिए या फिर हाथों में लैपटॉप रेडी। कल मीर वैस कश्मीर मौलाना फारूक ने शहर खास की जामिया मस्जिद में नमाज जुमा के मौके पर शेख हमजा मखदूमी रहमतुल्लाहि अलैह की जिंदगी पर मुफस्सल और मुदल्लल रोशनी डाली। इस मौके पर लोगों के बड़े मजमे से खिताब करते हुए शेख हमजा मखदूमी रहमतुल्लाहि अलैह के बताए हुए रास्ते पर मुकम्मल चलने की मीर वैस ने ताकीद की। जौहर यमो अस दीन तरबियत दिस, यमो अकिस मानस मज बुनियाद त्रव अकीद सही अकीद तरगीब करख तमिच तालीम दिख तमिच। चुनांचि किताबन मज आमुत तारीख औलिया कश्मीरस अंदर बे हजरत बाबा दाऊद खाकी रहमतुल्लाहि अलैह तिमो ति वाक़या बयान कोरमुत। बाकियो यम मुअर्रिख कश्मीर हिंद तारीख तिमो ति वाक़या बयान कोरमुत क्या कि मुल्क शाम अख अजीम वली कामिल ओस, तिमन ओस ताल्लुक मुल्क शाम कत मुल्क शाम तिमन ओस नाव हजरत सैयद जमालुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह। हजरत सैयद जमालुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह फरमावान कि बह ओसुस मदीना पाकस अंदर। कत ओसुस मदीना पाकस अंदर ओसुस तशरीफ फरमा। अम पत वुच मे ख्वाब मदीना पाकस अंदर। ख्वाबस मज गोम दीदार हजरत सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमावन क्या? फरमावन में वुच ख्वाब, ख्वाबस में वुचुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकिस जवानस सत कथ करा। अकिस जवानस सत मे कोर दरियाफ्त टेठिस नबीस निश कि जवान कुस। फरमोहम ये जवान छु मुल्क कशीर हुन जवान। ये जवान छु मुल्क कशीर जवान। अम पद कर हम हुकुम कि आई जमालुद्दीन गथ मुल्क कश्मीर कुन तो अमिस जवानस कर रहनुमाई तो रहबरी। अमिस जवानस कर रहनुमाई तो रहबरी। चुनांच 932 हिजरी मज हजरत सैयद जमालुद्दीन बुखारी कशीर यवान। अम पत तकरीबन 6 रतन ये रोजान। अम पत दर्स दिवान, तालीम दिवान, तरबियत करान हजरत शेख हमजा मखदूमी कश्मीरी रहमतुल्लाहि अलैह। मुसलमानों कुस हजरत शेख हमजा तलस परियो लोलसा दरियाए जूद एहसान मखदूमी शेख हमजा। दरियाए जूद एहसान मखदूमी शेख हमजा। शख्सियत अजमत वोल शख्सियत, अजीम शख्सियत युस एहसानुक दरिया ओस, तकवा तो परहेजगारी हुंद दरिया ओस। कुस हजरत शेख हमजा मखदूमी कश्मीरी रहमतुल्लाहि अलैह। हराम और हलाल का सिलसिला यहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस ने शुरू किया
1987 میں نیشنل کانفرنس نے الیکشن میں دھاندلیاں کر کے تیسرے کسی فریق کو سامنے آنے نہیں دیا، جس کی وجہ سے کسی اور پارٹی کے لیے انتخابات میں حصہ لینا بند ہو گیا۔ دیکھیے، مجھے حیرانگی ہوتی ہے کہ نیشنل کانفرنس جموں کشمیر کو اپنی سلطنت سمجھتی ہے کہ یہ جو حرام حلال کا سلسلہ تو انہوں نے شروع کر دیا۔ 1947 میں جب مرحوم شیخ صاحب کو پہلے چیف ایڈمنسٹریٹو آفیسر بنایا گیا جموں کشمیر کا اور پھر ہندوستان کے ساتھ جڑے تو تب حلال تھا الیکشن۔ جب وہ وزیر اعظم بنے تو تب حلال تھا، جب وزیر اعظم سے ان کو ہٹایا گیا تو پھر الیکشن 22 سال کے لیے حرام ہو گیا۔ 22 سال تک وہ رائے شماری کی بات کرتے رہے۔ اس کے بعد 75 میں وزیر اعظم سے وزیر اعلیٰ بن گئے، پھر الیکشن حلال ہو گیا ان کے لیے۔ اور اس کے بعد 87 میں جب یہاں جماعت اسلامی اور دوسری جماعت اسلامی کوئی پہلی بار الیکشن نہیں لڑ رہی ہے، سید علی شاہ گیلانی صاحب مرحوم بہت پہلے سے الیکشن پروسیس کا حصہ تھے، مگر 87 میں حلال کو حرام کس نے بنایا ہے جماعت کے لیے الیکشن کو، یا دوسری جماعتوں کے لیے یا مف کے لیے؟ تو جب 87 میں نیشنل کانفرنس نے دھاندلیاں کی الیکشن میں، کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کوئی تیسرا فورس سامنے آ جائے، کیونکہ کانگریس کو انہوں نے اپنے ساتھ ملایا، تو جب تیسرا فورس سامنے آیا مف کی شکل میں تو انہوں نے دھاندلیاں کی، جس کی وجہ سے جتنی بھی اور جماعتیں پولیٹیکل پروسیس کا حصہ بننا چاہتی تھی ان کے لیے انہوں نے الیکشن کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند کر دیے۔ اور تب سے یہ جو حلال حرام کا سلسلہ تو انہی کا شروع کیا گیا۔ 22 سال تو یہ لوگ الیکشن میں حصہ ہی نہیں لے رہے تھے، کہہ رہے تھے ہم نے رائے شماری کرانی ہے، ہم نے جموں کشمیر کو آزاد کرنا ہے، ہم نے پاکستان کے ساتھ جانا ہے اور الیکشن لڑنا حرام ہے۔ تو مجھے بڑا افسوس ہے کہ اگر جماعت اسلامی الیکشن لڑنا چاہتی ہے بہت اچھی بات ہے، جمہوریت خیالات کی جنگ ہے اور اس میں جب جو چاہے آ سکتا ہے، اور ان کو میں تو سرکار سے یہ بھی کہتی ہوں ان کا بین ہٹایا جانا چاہیے، ان کے جتنے بھی انسٹیٹیوشنز ہیں، ایسٹس ہیں جو آپ نے فریز کیے ہیں، کنفسکیٹ کیے ہیں، ان کو ڈی فریز کیا کرنا چاہیے، ان کو واپس کرنا چاہیے۔ تو یہ بڑا افسوس والا بیان ہے یہ حلال حرام الیکشن کو کے بارے میں کہنا۔ تو مجھے لگتا ہے یہ نیشنل کانفرنس کا ہی ہے، انہی کا ہے یہ کال رہا ہے کہ جب ان کو کرسی ملتی ہے تو الیکشن حلال ہو جاتے ہیں، جب کرسی چھوٹ جاتی ہے تو الیکشن حرام ہو جاتے ہیں۔ فوج کے 15ویں کور کمانڈر نے مانسبل اور اونتی پور میں فوجی ہیڈ کوارٹروں کا دورہ کیا۔ امرناتھ یاترا کو پرامن طریقے سے اختتام تک پہنچانے کے لیے فوجی اہلکاروں کی ستائش کی گئی۔ کانگریس کے ساتھ الائنس کا فیصلہ آسان نہیں تھا، تمام غلط اقدامات کو درست کرنے کے لیے سب کو متحد ہو کر لڑنا ہوگا، عمر عبداللہ کا بیان۔ کیونکہ آگے جو لڑائی ہم نے لڑنی ہے وہ اکیلے میری لڑائی نہیں ہے، وہ محدین صاحب کی لڑائی نہیں ہے، وہ ریاض صاحب کی لڑائی نہیں ہے۔ اگر ہم نے جموں کشمیر کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے اگر ہم نے درست کرنا ہے، اس کا فائدہ صرف مجھے نہیں ہوگا، اس کا فائدہ یہاں پہ ہم جو سامنے آپ کے کھڑے ہیں ان کو نہیں ہوگا، اس کا فائدہ یہاں جموں کشمیر کے ہر باشندے کو ہوگا۔ تو یہ لڑائی ہماری اکیلے کی نہیں ہے، ہم یہ لڑائی مل کے جموں کشمیر ریاست کے لیے لڑ رہے ہیں، اور اس لیے ہم نے پچھلے دنوں کانگریس کے ساتھ ہاتھ ملانے کا فیصلہ کیا، حالانکہ ہمارے لیے وہ فیصلہ اتنا آسان نہیں تھا۔ ہمارے لیے ان سیٹوں کو قربان کرنا جہاں پہ ہم جانتے تھے کہ اگر کوئی مقابلہ دے سکتا ہے وہ نیشنل کانفرنس مقابلہ دے سکتی ہے، لیکن کیونکہ ہم چاہتے تھے کہ بی جے پی کے خلاف خاص کر جموں کے نچلے علاقوں میں، رجوری میں، پونچھ میں کانگریس اور ہم جو ہیں مل کے ان طاقتوں کا مقابلہ کریں، تبھی ہم نے جا کے یہاں پہ کچھ سیٹیں جو ہے نیشنل کانفرنس کی جولی سے نکال کے کانگریس کی جولی میں ڈال دی ہے۔ اور اس کا پہلا ہی اثر ہم نے دیکھا جبکہ غلام نبی آزاد صاحب نے کہا کہ اب وہ کیمپین کرنے نہیں آئیں گے۔ انہوں نے اپنے امیدواروں کو کہا ہے اگر آپ میدان میں رہنا چاہتے ہو یا رہو، اگر میدان چھوڑنا ہے تو چھوڑو۔ بالا کوٹ پوچھ میں کنٹرول لائن کے قریب بارودی سرنگ برآمد، بم ڈسپوزل اسکاٹ نے محفوظ جگہ پر منتقل کر کے ناکارہ بنا دیا۔ بارشوں کے باعث مغل روڈ پر پتھروں کی زد میں ایک گاڑی آنے کے بعد شہری لقمہ اجل، 2 دیگر مسافر زخمی۔
खराब मौसम के बायस शहर पर ट्रैफिक की आमदरफ्त को मुअत्तल कर दिया गया और फिर बाद में दोबारा बहाल कर दिया गया। इधर वादी में मुसलसल बारिश की वजह से दर्जे हरारत में यकायक गिरावट। कल लगभग दोपहर तक श्रीनगर में बारिशों का सिलसिला जारी रहा, जिसकी वजह से मौसमी सरमा से पहले ही सर्दी का एहसास हुआ। लोग फेरन, जर्सी और जैकेट पहनने पर मजबूर हुए। मुसलसल बारिशों से कई इलाकों में धान की फसलें तबाही के दहाने पर पहुंची है, जिसकी वजह से जमींदारों में तशवीश की लहर दौड़ चुकी है। महकमे मौसमियात के मुताबिक कल से मौसम 2 दिन तक साजगार रहने का इम्कान है। और आखिर में ये खबर कि सहाफी बट इत्तेफाक की वालदा मोहतरमा गुज़श्ता जुमरात दाई अजल को लब्बैक कह गई। मरहुमा की रहलत पर तमाम सहाफती बरादरी के अलावा मजहबी, सियासी, समाजी और ताजिर बरादरी ने बट इत्तेफाक से हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार किया है। लबहकीम के मुताबिक मरहुमा एहलिया गुलाम मोहम्मद बट साक ने रंगपोरा इलाही बाग लेन नंबर 6 गौसिया कॉलोनी की इज्तिमाई फातिहा खानी यकुम सितंबर बरोज इतवार सुबह 10 बजे उनके आबाई मकबरा थक भवन नजदीक पुलिस स्टेशन नवहता अंजाम दी जाएगी। नाज़रीन, ये था आज का खबरनामा। दीजिए मेजबान हाया जावेद को इजाजत। अल्लाह हाफिज नासिर।